अस्सलाम वालेकुम ट्रेडर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। आज की इस वीडियो में हम एक केस स्टडी के ऊपर बात करेंगे कि हमारा एक स्टूडेंट था। मैंने उसको समझाया भी कि इस मार्केट जीबीपी यूएसडी में आपने बाई की एंट्री ढूंढनी है, ना कि सेल में। लेकिन फिर उसने मुझे मैसेज किया कि सर मैं अभी फंस चुका हूँ, तो मैं इसमें क्या करूँ? तो मैंने सीधा-साधा उसको बोल दिया कि अभी ये जो मार्केट है, ये आपका लॉस जो 600 डॉलर्स हुआ है, ये मज़ीद बढ़ सकता है और आपको अपनी एंट्रीज़ को क्लोज़ करना चाहिए। लेकिन ख़ैर उसने वो बात नहीं मानी और आप देख सकते हैं कि उसका लॉस तकरीबन $859 तक पहुँच चुका है, जो कि उसने मुझे भेजा था तकरीबन 1 एएम 1 पीएम को, यानी दोपहर को। अभी तो मार्केट और भी ऊपर जा चुकी है, तो इसका लॉस जो है वो मज़ीद बढ़ चुका है। बेसिकली इस वीडियो बनाने का मकसद ये केस स्टडी आप लोगों के साथ शेयर करना एक एजुकेशनल पर्पस के लिए है, ताकि आप लोग भी इससे सबक हासिल करें। और ये वीडियो स्पेशली उस स्टूडेंट के लिए है कि उसने गलती कहाँ पर की थी, ताकि उसको रियलाइज़ हो जाए और आगे से वो इस तरह की गलतियाँ ना कर बैठे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। इस टॉपिक के ऊपर हम बात करने जा रहे हैं कि इसने क्यों इतनी बड़ी गलती की थी, ठीक है ना? आप इसका ये एरिया आप नोट कर लें कि उसने 1900 ये 70 के एरिया पर इसने सेल लगाया है, ठीक है ना? 170 के एरिया पर इसने पहले सेल लगाया था और ये क्यों बाय में चली गई है, इसके ऊपर हम 3 तरह से हम इसको देखेंगे। फंडामेंटली भी हम इसको देखेंगे, इसके अलावा हम स्ट्रक्चर वाइज़ भी इसको देखेंगे कि स्ट्रक्चर वाइज़ ये किस तरह ये सेल में एंट्री इसकी गलत थी। और तीसरी हम इसको टेक्निकली भी इसको देखेंगे कि टेक्निकली क्या इस पर हो सकती थी। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम फंडामेंटल के हिसाब से पढ़ लेते हैं कि जीबीपी, जेपीवाई को हमें बाय में देखना चाहिए था। अगर आप देख लें तो जीबीपी, जेपीवाई की जो मंडे के दिन जो न्यूज़ आई थी, तो वो पॉज़िटिव आई थी। तो इसका मतलब ये था कि जीबीपी ऊपर जाएगा और जीबीपी, जेपीवाई ऊपर जाएगा। क्योंकि जीबीपी उसमें बेसिक करेंसी है, तो जीबीपी, जेपीवाई ऊपर जाएगा। तो उसमें हमें बाय की एंट्री ढूँढनी चाहिए थी, ना कि सेल की। एक तो ये रीज़न हुई। फिर अगर हम आहिस्ता से दूसरी उसके ऊपर आ जाए, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये भी एक अच्छा डाटा था जीबीपी, जेपीवाई का, ये भी पॉज़िटिव आया। तो इससे भी आपको इसकी एंट्री आपने बाय में चेक करनी चाहिए थी, ठीक है ना? अब अगर हम मज़ीद देख लें तो जीबीपी का फिर कोई ख़ास डाटा नहीं आया था इस वीक में, लेकिन ये 2 डेटास जो थी वो हमारे लिए काफ़ी थी। अब डे 1 से स्टार्ट करते हैं कि हमने इस जीबीपी, जेपीवाई में सेल क्यों नहीं लगानी थी, ठीक है ना? अगर आप देख लें हमने एक ट्रेंड लाइन का ज़िक्र किया है इस पूरी सिनेरियो में कि ये जो ट्रेंड लाइन है बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है ना? और हम इस पॉइंट से हम यहाँ पर जो है ना सेल देख रहे थे। एक दफ़ा इसने हमें सेल दिया, लेकिन दोबारा से मार्केट रिटेस्ट हुआ। तो फिर हम ये देख रहे थे कि मार्केट यहाँ से दोबारा ये डबल टॉप बना के आएगा, लेकिन मार्केट ने ऐसा नहीं किया। तो जब हमने इस बात को समझने की कोशिश की कि मार्केट अभी दोबारा सेल में नहीं जा रही है, तो फिर हम देख रहे थे कि अगर इसका ब्रेकआउट होता है, तो फिर इसकी रिटेस्ट पे हमें मज़ीद बाई की अपॉर्चुनिटी यहाँ से देखनी चाहिए थी। और ऐसा हुआ भी। हमें मार्केट ने इससे कई दफ़ा इसने हमें इसकी रिटेस्ट पर बाय की अपॉर्चुनिटी दी है। अभी वो जाके मैं आप लोगों को समझा देता हूँ कि इसने किस तरह से रिटेस्ट किया और किस तरह से हमें बाय की अपॉर्चुनिटी मिल सकती थी। तो अगर आप देख लें, जो हमारा स्टूडेंट था उसने इस एरिया पर सेल की 170 की एरिया पर उसने सेल लगाया था। लेकिन ये यहाँ से तो कोई भी तुक नहीं बनती कि यहाँ से आप सेल लगा लो।
یہ تو مارکیٹ میں بھی بائی میں جا رہی ہے، تو آپ نے 1970 کی ایریا میں یہاں سے سیل کس بیس پہ لیا ہے؟ یہ تو مجھے تو سمجھ نہیں آئی۔ بہرحال جس نے بھی اس کو سگنل دیا ہے بہت رانگ سگنل دیا ہے، اور اس کا اتنا جو لاس ہوا ہے وہ اسی بندے کا قصور ہے جس نے اس سے سگنل پرووائڈ کیا ہے، اور یہ سارا لاس جو ہے اسی کے واسطے پڑتا ہے۔ چلیے ابھی میں آپ کو H4 میں لے کر چلتا ہوں اور آپ کو سمجھاتا ہوں کہ مارکیٹ نے کس طرح سے بیہیو کیا۔ دیکھیں جناب، اس نے اس ایریا پر 170 کی ایریا پر اس نے سیل لگایا تھا، ٹھیک ہے نا۔ ابھی جس بندی نے اسے سگنل دی ہے واللہ عالم اس نے کس طرح سے سگنل دی ہے، مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آئی، لیکن مارکیٹ نے ڈبل ٹاپ کے بجائے اس کو بریک کیا یہاں پر۔ جب اس کو بریک کیا تو یہ کنفرم ہوا کہ اب مارکیٹ جو ہے نا اس ٹرینڈ لائن کو ٹچ کرے گا، ٹھیک ہے نا۔ اب یہاں پر ہماری جو اسٹرکچر وائز ہم آپ اس کو ابھی انالائز کریں گے، یہ ہوا اس کا لو، یہ ہوا ہائی، ٹھیک ہے نا، یہ ہوا ہائی، یہ ہوا لو۔ اب مارکیٹ اسی رینج میں جا رہی تھی، ٹھیک ہے نا۔ جیسی اب اگر لو کی طرف یہ مارکیٹ بریک ہوتا تو پھر ہم یہاں سے سیل کی اس کی ریٹیس پر سیل کی انٹری ڈھونڈ سکتے تھے، لیکن مارکیٹ نے ایسا کیا نہیں۔ تو جیسی یہ مارکیٹ اس لو کے قریب آتا تو یہ تو ریٹیسٹ تھی، ہم نے یہاں سے بائی کرنی تھی۔ اگر یہ ہم سے مس ہو جاتی تو پھر اس کا دوبارہ جو یہاں پر اس کا سیل میں یہ دوبارہ یہ جب بائی پہ آتی تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں اس نے ہمیں ڈبل باٹم دیا ہے، تو یہ کلیئر اینڈ کانفیڈنٹ کنفرمیشن تھی کہ اب مارکیٹ یہاں سے اوپر اور مزید جائے گا۔ اور جیسے کہ اس ڈبل باٹم کے بعد مارکیٹ نے اس ہائی کو بھی بریک کیا، تو پھر تو یہ کنفرم ہوا کہ یہ مارکیٹ اب دوبارہ اس ایریا کو ٹچ کرے گی۔ لیکن میں نے تو اس کو جو میرا فرض بنتا تھا میں نے اس کو سمجھایا کہ مارکیٹ جو ہے نا اس ایریا سے اوپر جائے گا، ٹھیک ہے نا، اور اس ایریا کو ٹچ کرنے کے بعد ہم نیو کیلکولیشنز کریں گے کہ آیا یہ اس کو بھی بریک کرتا ہے تو پھر اس کی ریٹیس پہ ہم مزید اس کو بائی کریں گے۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہوا تو یہاں پر اگر جو یہاں پر یہ اگر ڈبل باٹم ڈبل ٹاپ بناتا ہے تو پھر ہم اس کو مزید یہاں سے سیل کر سکتے ہیں، جو کہ بنتا ہے 1976 1676 176 178 کی ایریا 177 کی ایریا میں ہم اس کو پھر مزید جو ہے نا اس کو سیل میں دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس جے پی وائی کو ہم نے ایک تو سٹرکچر کے واسطے بھی دیکھا کہ یہ مارکیٹ بائی میں تھی، فنڈامنٹلی بھی میں نے اس کو آپ لوگوں کے ساتھ اسٹڈی کیا، وہ بھی بائی میں تھا، اور ٹیکنیکلی جو ڈے ون کا چارٹ تھا تو وہ بھی میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کیا کہ یہ جے پی وائی بائی میں ہیں۔ تو اس میں جس بندوں نے بھی جے پی وائی میں اس ویک میں سیل کی انٹری ڈھونڈی ہے اس نے مزید اس نے لازمی بات ہے کہ اس نے نقصان کیا ہوگا۔ تو ویڈیو اگر اچھی لگی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ لائک، سبسکرائب اور شیئر کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا فری والا واٹس ایپ گروپ جوائن نہیں کیا ہے تو نیچے ڈسکرپشن میں اس کا لنک ہے، آپ وہ بھی فریلی جوائن کر سکتے ہیں۔ ہمارا کیونکہ ہم ہر وقت ویڈیو اپلوڈ نہیں کر سکتے تو زیادہ تر کمیونیکیشن اسی واٹس ایپ گروپ کے تھرو ہی ہوتی ہے۔ اگر آپ کسی بھی کرنسی کوائنز یا اسٹاک میں آپ اسٹک ہے تو آپ ہمیں کمنٹ کر سکتے ہیں، ہم کو بھرپور کوشش کریں گے کہ آپ کو جو ہے نا اس کی پرابلم کی سلوشن بتا دی جائے اور آپ کی مزید لاس سے بچایا جا سکے۔ تو تب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔